कराची के हवाले से हारून साहब हम पहले बात कर रहे थे, मगर कराची के हवाले से और ख़ासतौर पे किसानों के हवाले से जो फ़ारूक हबीब साहब ने बात की है, उन्होंने कहा एक तो ये जो सिंध इल्ज़ाम लगाता है, ख़ासतौर पे पीपल्स पार्टी की तरफ इशारा किया कि एनएफसी का पूरा शेयर नहीं दिया जाता, पूरा शेयर देते हैं, सारे मेगा प्रोजेक्ट्स तो विफाक शुरू करता है। सिंध के अंदर आप लोगों ने कुछ नहीं किया, मगर किस चीज़ के हवाले से आप डिमांड्स अपने सामने रखते हैं विफाक के? नहीं, वो ठीक कह रहे हैं, इसलिए कि सिंध में तो करप्शन तो हर जगह है, मगर सिंध में तो ये आपको बताया था फार्मूला, ये 35% तो पहले रख लिया जाए, उसके बाद बाकी भी मुश्किल से 1/3 पैसा खर्च होता है। अलग वसाइल के एतबार से सिंध सबसे ज्यादा अमीर मंसूबा है। सबसे ज्यादा अलमनाक बात यह है कि कराची सबसे ज्यादा टैक्स पे करे, 33% इनकम टैक्स सिर्फ कराची शहर से जमा होता है पूरे मुल्क, और दही सिंध 1% भी टैक्स का नहीं देता है पूरे मुल्कों के जो कुछ वसूल होता है। तो आप बल्दियाती अदारों को कोई इख्तियारात नहीं दिए जाए, तो ये एतराज़ात तो उनके दुरुस्त। ठीक है, टैक्सेस के हवाले से हारून साहब याद आया, शौकत तरीन साहब ने जो बात की है मीडिया से, उन्होंने कहा कि IMF के हवाले से एक तो पहले तो गलत फहमियाँ फैलाई गई, दूसरी बात है कोई नया टैक्स नहीं हम लगा रहे, और अच्छी बात यह कि ऐसे इक़दाम कर रहे हैं रुपए की कदर बेहतर और डॉलर नीचे आएगा। वाकई डॉलर नीचे आएगा? तो है ना, देखिए जब आपको IMF से $1 बिलियन मिलेंगे, वो दरअसल $1 बिलियन नहीं है, वो एक सर्टिफिकेशन है। अच्छा। पाकिस्तानी मईशत जब तक महफूज है तो आपको दूसरे अदारों से भी पैसा मिल सकता है, फिर सऊदी अरब के पैसे पहुंच जाएंगे, तो इम्कान तो है। और वैसे ये बड़ी शर्मनाक बात है कि हम लोग डॉलर खरीद रहे, जो भी लोग डॉलर खरीद रहे हैं, देखिए अगर एक अफगानी डॉलर खरीदता है तो उसे माफ किया जा सकता है। $4 बिलियन वहां में थे, और अब वहां जो बहुत बराए नाम उसका हिस्सा रह गया है, इसलिए लोग चले गए, बैंकिंग का निजाम तबाह हो गया। लेकिन हमारे लोग क्यों डॉलर खरीद रहे हैं? हम खुद अपने दुश्मन हैं। मेरा ख्याल है कि पॉसिबिलिटी है, और डॉलर नीचे लाना चाहिए, जिस तरह भी मुमकिन है इसे नीचे लाना चाहिए, ताकि इन लोगों को सजा मिले जो एक तो टैक्स अदा नहीं करते, और इनमें से बेशतर या पूरा तो बहरहाल नहीं करते, और फिर जो है वो मुल्की मईशत के दरपे हैं, तो इनके साथ तो डाकुओं जैसे सलूक किया जाए जो लोग डॉलर खरीद रहे हैं बगैर किसी जरूरत के। एक तो है ना कारोबारी जरूरत है, किसी को डॉलर में अदायगी करनी है, वो तो जानब है। ठीक है, दुनिया के शर्मनाक रवैया जो अफगानिस्तान के बारे में, हारून साहब इसके ऊपर बात करेंगे, मगर उससे पहले क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान ने जो एक बड़ा ज़बरदस्त कामयाब तजुर्बा किया बैलिस्टिक मिसाइल शाहीन 1A का, वो कितना ज़बरदस्त इजाफा है पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत में? बहुत गैर मामूली है, दोनों चीजें गैर मामूली हैं। जो चीन से बहरी जहाज आ रहा है, फ्रिगेट, वो भी गैर मामूली है, और ये शाहीन का तजुर्बा भी गैर मामूली है, इसलिए कि एक तो ये ठोस ईंधन से चलता है। ये फर्क मलहूज रखें कि गौरी मिसाइल जो है, ये गजनवी मिसाइल जो है, वो ठोस ईंधन से नहीं, लिक्विड ईंधन से चलता है, और ये बहुत बड़ा फर्क है। दूसरा ये है कि उसे ट्रेस किया जा सकता है एंटी मिसाइल सिस्टम से, इसे नहीं किया जा सकता। तो ये मिसाइल के तजर्बात में तो पाकिस्तान इसमें कोई कोताही नहीं कर रहा। जब से ये सिलसिला शुरू हुआ है, मोहतरमा बेनजीर भुट्टो के दौर से शुरू हुआ और अभी तक जारी है, तो इसमें पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत में इजाफा होगा। वो तो मैं बार बार आपसे अर्ज करता हूँ कि कुछ चीजें अभी तक ऐसी हैं जिसका पाकिस्तान ने ऐलान ही नहीं किया, और करना भी नहीं चाहिए। वो तो जंग का कोई खतरा नहीं, हमले का खतरा नहीं है। और जो फ्रिगेट आ रहा है चीन से, उसके बारे में इतना कह देना काफी है कि उसके बाद कराची की बहरी नाकाबंदी का जो मंसूबा मुद्दतों से बना रखा था इंडिया ने, वो तो खत्म हो गया, इसलिए कि ये एक फ्रिगेट नहीं है, 4 है, और इसकी सलाहियत बहुत गैर मामूली है। इसमें इजाफा 10% नहीं है सलाहियत में, 20%, 50% नहीं है, कई गुना इजाफा हो जाएगा। इंडियन बहरिया, अमेरिका का मंसूबा यही है ना, इंडिया, अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया मिलकर बहरे हिंद पर और बहरे ओकेनूस पे हुक्मरानी फरमाएं, और चीन के जनूबी समंदरों पे भी। तो ये ख्वाब तो चीन पूरा नहीं होने देगा, और पाकिस्तान भी अपनी हिफाजत के लिए जो कुछ मुमकिन है करेगा। ये पहला जहाज नहीं है जो चीन से आ रहा है, वाहिद जहाज नहीं है जंगी जहाज, 3 और आएंगे इसके बाद, हर 6 महीने के बाद एक जंगी जहाज आता रहे। जबरदस्त जबरदस्त। लेकिन हारून साहब चलिए कौम को एक और अच्छी खबर सुना देते हैं। आप हमेशा गैस पाइपलाइन की बात करते रहे पाकिस्तान रशिया के हवाले से, फाइनली इत्तेफाक हो गया और फरवरी का महीना चूज किया गया कि बाकायदा तौर पर इस पे दस्तखत कर दिए जाएंगे। बहुत जरूरी है, इसलिए कि जो गैस का क्राइसिस है, आप 1000 तावील करें,
آج ایک بھوکے آدمی کو 1000 دلائل دے دیں گے فلاں وجہ سے تمہیں کھانا نہیں مل سکتا. بھائی وہ تعویل کس کام کی؟ لوگوں کو کھانے کے لیے چاہیے، اور کھانا چولہے کے بغیر کیسے پک سکتا ہے؟ پھر آپ 10 ارب درخت اور لگائیں، پھر لکڑیوں پہ لوگ آپ دوبارہ کھانا پکانا شروع کر دیں. یہ کوئی جواز ہے؟ ابھی عماد صاحب بڑے دلائل دے رہے تھے ٹیلی ویژن پہ، بھائی یہ بہت مہنگا پڑتا ہے اور فلاں ہے. بھائی مہنگا پڑتا ہے، سستا پڑتا ہے، جو کچھ بھی ہے. گیس لوگوں کو مہیا کی جو چوری ہو رہی ہے اس کو تو روک دیں. اور 20-30% گیس چوری ہو رہی ہے، اور پھر یہ بجلی کی اور گیس کا پرائیویٹائز کیوں نہیں کرتے؟ صحیح. جب آپ نہیں چلا سکتے، بجلی 20% چوری ہوتی ہے نا، صرف 5% لائن لاسز ہوں گے، 15% تو چوری ہوتی ہے نا. جی. جو جس کے لیے اتنی بڑی قیمت ادا آپ کے خود مختاری داؤ پہ لگانی پڑتی ہے، تو بجلی کمپنیوں کو پرائیویٹائز کریں، گیس کو بھی پرائیویٹائز کریں. جب آپ سے نہیں چل سکتا تو دنیا بھر میں تو یہ سوائے روس کے پاکستان دنیا کا واحد ملک ہے. روسیوں کے پاس تو بہت وسائل ہیں اور بے پناہ گیس ہے. ہمارے پاس اتنی گیس نہیں، ان کے پاس تو اتنی ہے جو سارے یورپ کو فراہم کر سکتے ہیں اور کر رہے ہیں. تو بھائی اس کو پرائیویٹائز کریں. اور یہ بڑا اچھا ہے، معاہدہ ہو گیا ہے، روسیوں کا اس میں بڑا تجربہ ہے اور جو زیادہ برق رفتاری سے کر سکتے ہیں. امریکی لابی اس کا مطلب ہے ناکام رہی ہے. ٹھیک ہے، اب ہم سایہ ملک کی بھوک اور ہارون صاحب ان کے کھانے کی بات کرتے ہیں. افغانستان کی 3 کروڑ 90 لاکھ کے قریب آبادی ہے، 5% کو صرف خوراک مل رہی ہے. باقیوں کا کیا ہارون صاحب؟ باقیوں کا تب کیا کہا جا سکتا ہے؟ آپ کو امریکہ کے بارے میں عرض کیا نا کہ وہ تو خون پینے پر تلے ہوئے ہیں افغانوں کا، شکست کھا گئے ہیں. تو 5% بھی کہاں، 5% بھی یہ ہے کہ سرکاری افسر گھروں کے باہر کھڑے ہو کے اور آسودہ لوگ گھر کا فرنیچر بیچ رہے ہیں. CNN نے دکھایا کہ ایک آدمی اپنی ایک بچی بیچنے کے تیار ہے. جب یہاں تک نوبت سے آ جائے تو اس سے زیادہ کیا اذیت ناک صورتحال ہو سکتی ہے؟ 10 لاکھ اقوام متحدہ کی رپورٹ یہ ہے کہ 10 لاکھ اموات کا خطرہ ہے. میرا خیال ہے اس سے زیادہ ہے. بینکنگ کا نظام بالکل ختم ہو گیا ہے. تو میں نے آپ کو بتایا $4 بلین تھے سرکولیشن میں، اب بالکل برائے نام رہ گئے. اچھا، کمال یہ ہے کہ امریکہ، یورپی یونین اور دوسرے بہت سے ممالک نے کئی $1 بلین کا وعدے کیے ہیں، مگر وہ وعدے ہیں دے نہیں رہے. بھائی کچھ دن میں تو برف پڑے گی. $7 بلین کی امپورٹس ہیں افغانستان کی، اس کا بڑا حصہ کم از کم $4-5 بلین کھانے پینے کی چیزوں کا ہے. تو کب آپ بھیجیں گے؟ جب برف گر جائے گی تو شمال میں تو یہ ممکن ہی نہیں ہے. ٹھیک. کابل میں بھی صورتحال بہت مشکل ہو جاتی ہے، لیکن تک تو ممکن ہے. شمال میں تو یہ ممکن ہی نہیں ہے. تو آپ لوگوں کو مرنا نہیں چھوڑ دیں گے. پھر مہاجرت کا سلسلہ شروع ہوگا پاکستان اور ایران کی طرف. یہ تو بہت بڑی تعداد میں پھر ہارون صاحب ہجرت ہوگی. پھر تو بہت بڑی تعداد. 4-5 لاکھ. میڈیا ادارے بند ہو گئے ہیں، 15,000 ورکر بے روزگار ہو گئے. اچھا، یہاں ہمارے یہاں کانفرنس ہوئی، ٹرائی کا اجلاس ہوا تھا، پلس کہتے ہیں جسے، یا ٹرائی کا پلس کہتے ہیں. امریکہ، روس اور پھر ساتھ پاکستان میزبان تھا اور طالبان کو بلایا گیا. اس میں وعدے کیے گئے مگر کوئی وعدہ پورا نہیں ہوا. تائیوان اور یوکرائن کے معاملے پر چین اور روس کے دباؤ میں ہے امریکہ. اپنی ہزیمت میں پردہ ڈالنا بھی مقصود ہے، بدلہ لینا بھی مقصود ہے. لیکن اس کا الٹیمیٹلی لاس تو دیکھیے، افغانوں کو تو بہت اذیت ہوگی، لیکن اس میں سے اگر وہ گزر گئے کسی طرح، جتنا بھی نقصان ہوا، تو اس کی آخری قیمت امریکہ ادا کرے. ٹھیک ہے ہارون صاحب، ایک مرتبہ پھر سے کنفرم کیجیے گا، اپنے پروگرام کے پہلے حصے میں اس چیز کے اوپر تھوڑا زور دیا تھا، ورلڈ فوڈ پروگرام جو ہے وہ کیا کہتا ہے افغانستان کے بارے میں؟ کتنا خدا نخواستہ ہلاکتوں کا خدشہ ہے؟ کتنے افراد ہیں جن کو فوری مدد چاہیے؟ 10 لاکھ تو انہوں نے صرف بچوں کے بارے میں کہا. 95% آبادی کے پاس باقی نہیں ہے پوری، اور کچھ ایسے ہیں جن کے پاس سرے سے نہیں ہے.